जेल में और अस्पताल में ज्यादा महफूज थे। नवाज शरीफ की सेहत को शटल कॉक बना दिया गया। सियासत के सीने में दिल नहीं होता। घटिया हरकत, घटिया जहन। जाती उम्रा में लग नहीं रहा कि वो महफूज है। ये हुकूमत सिर्फ सियासत के लिए परेशान है। कमरों में बैठ के इंडेमनिटी बॉन्ड की कमिटमेंट करते हैं। इंडेमनिटी बॉन्ड की शर्त नहीं मान सकते। शहबाज शरीफ साहब ये बॉन्ड देने को तैयार नहीं। ना अदालत आलिया ने शर्त लगाई, ना किसी और अदालत ने शर्त लगाई। किसी मरीज को अगवाकार घरों में कैद किया करते हैं। घर में आईसीयू की तरह वहाँ पर उनका कमरा है। तावान जो है अगवाकार तलब किया करते हैं, सहूलतकार नहीं। सिर्फ कहते हैं कि जाएं इलाज करवाएं, और दूसरी तरफ ये तावान देना चाहते हैं। आप और शरीफ खानदान उनकी सेहत के साथ फुटबॉल खेल रहे हैं। खुदा न खास्ता कुछ हुआ तो मैं इमरान खान न्याजी आपको जिम्मेदार ठहराऊंगा। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, बैक वक्त लड़ी जाने वाली दो जंगें आखिरी मरहले में हैं। एक जंग परेड ग्राउंड से कम बेश मुल्क की हर बड़ी शाहराह पर मुंतकिल हो चुकी है और दूसरी जंग फिलहाल एज वी स्पीक अदालत का रुख कर चुकी है। शाहराहों पर मुंतकिल होने वाली जंग में मौलाना फजल रहमान साहब जो माले गनीमत हासिल कर पाए हैं वो अपोजिशन लीडर का खिताब है। और इस आपकी दूसरी बड़ी जंग दिलचस्प बहुत है। एक फरीक मैदान में उतरा तो उसके पास लड़ने के लिए मियां साहब की बीमारी का भारी भरकम हथियार था। सो पहले वो अदालती एतातों से विक्ट्री का निशान बनाते हुए निकला, नैब को फातिहाना जेस्चर देता हुआ आगे बढ़ा। खबरें हैं कि उन्हें इस हथियार और सियासी हालात के इवज बड़ी सरकार से भी हाँ मिली। बहरहाल तासुर ये मिला कि बीमारी इतनी संगीन है कि सियासत पीछे रह गई है। हत्ता कि हुकूमती बेंचों पर भी रहमदिली और इंसानी हमदर्दी सियासत पर गालिब आ गई। फिर यकायक एहसाब की जंग शुरू हो गई। मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव ने मुल्क के 3 बार मुंतखब वजीर आजम के बैरूनी मुल्क इलाज के 7 अरब के श्योरिटी बॉन्ड्स की शर्त रख दी। अब यह मशवरा खान साहब को उनकी लीगल टीम ने दिया कि जिसके बारे में आज भी अदालत इस्तफसार कर रही थी कि वफाकी हुकूमत के पास इख्तियार है कि वो ECL से नाम निकालने के लिए कोई कंडीशन या कोई शर्त आयद करे। बहरहाल इफ्तिखार चौधरी की अदालत माजी में यह बात वाज़ेह कर चुकी है। हमने आपको चंद दिन कबल भी बताया था कि 2 अशखास के दरमियान तो एक मुआहिदा हो सकता है, हुकूमत फरीक नहीं बन सकती। अदालत में पूछा गया आज का सवाल भी इसी नुक्ते की तरफ इशारा था। दूसरा अहम नुक्ता यह रहा कि इन बॉन्ड्स की कानूनी हैसियत दस्तावेज से ज्यादा नहीं। हुकूमत को मुआहदे के खिलाफ वर्जी की सूरत में खर्च करने के लिए अदालत से इजाजत लेनी पड़ेगी और बसूरत दीगर कई साल अदालती कश्त काटना पड़ सकती है सिविल कोर्ट्स में। सो सवाल यह पैदा होता है कि मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव ने मियां साहब के मुकदमे को इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर परखा, मगर साथ शर्त भी रख दी। और अगर इस शर्त का कानूनी जवाज नहीं तो क्या सियासी जवाज भी नहीं है? आज इसके ऊपर डिबेट करेंगे, क्योंकि सियासी फवायद जो हैं और कानूनी जो वजन है या आर्ग्यूमेंट है, इनमें फर्क बहुत है। हुकूमत ने नून लीग पर एहसाबी वार किया, अब बारी नून लीग की थी। मियां साहब अस्पताल के ICU से अपने घर के ICU में मुंतकिल हो गए और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपनी जान पर खेलकर बकौल उनके किसी भी गैर कानूनी डॉक्यूमेंट पर दस्तखत ना करके जवाबी वार किया। अब वजीर आजम अपनी काबीना में फिर से सर जोड़कर बैठे, जेली कमेटी फिर हरकत में आई और अपनी शर्त पर कायम रहे। शहबाज शरीफ साहब ने आज आगे बढ़ के दूसरा जवाबी वार किया और दरख्वास्त अदालत ले गए। अब एहसाब की इस जंग का फैसला अदालत में होगा और ये बहुत से लोगों को सूट भी करता है, मोर स्पेसिफिकली द गवर्नमेंट। अगर बीमारी पर सियासत नहीं हो रही तो क्या हम बीमार सियासत के आसीर हैं कि जहां एक तरफ मुस्लिम लीग नून अपने ताहयात लीडर की जान खतरे में डालकर बगैर हुकूमत से नेगोशिएशन किए मेज से उड़ गई। ऐसे में रिश्तों की मिराज तो यही बताती है कि अपना जान और माल गिरवी रखकर भी मुखालिफ की बात मान ली जाए तो ये भी समझ में आती थी सबको, मगर यहां अदालत जाने को तौजीह दी गई। दूसरी तरफ हुकूमत का किरदार कि जिसमें इंसानी हमदर्दी के साथ साथ पैसों की बात और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ दी जा रही है, मगर साथ रीजनेबल डिमांड्स होनी चाहिए। ये कितनी रीजनेबल है ये भी बात बड़ी अजीब है। इसी के ऊपर आज बात करेंगे। हमारे साथ मोहम्मद जुबैर साहब मौजूद हैं, के सीनियर रहनुमा है, साबिक गवर्नर सिंध भी रह चुके हैं। अंदलीप अब्बास साहिबा है, मेंबर कौमी असेंबली तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखती हैं। सीनियर सहाफी काशिफ अब्बासी भी हमारा साथ दे रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज आई। जुबैर साहब, मैं आपसे आगाज करूंगी। बताइएगा, जब मियां साहब की हालत खतरे से बाहर नहीं और बीमारी जो है वो बढ़ती चली जा रही है, तो एक बड़ा बुनियादी सवाल है, हर आम आदमी इर्रिस्पेक्टिव कि वो PMLN का वोटर है, PTI का है, उसकी जो भी पॉलिटिकल इंक्लिनेशन है, वो समझने से कासिर है कि शर्त से दस्तबरदार होना क्या इस वक्त पे मुनासिब है कि नहीं है। अपने प्यारों के लिए जान और माल गिरवी भी लोग रखवा देते हैं अगर इतनी क्रिटिकल सिचुएशन होती है। सो हेल्प मी आउट है, क्या सिचुएशन या उनकी हालत इतनी क्रिटिकल नहीं है जितनी चंद
in Kabalthi, for instance, everything is under control right now as we speak? नो क्रिटिकल तो बहुत है, और मेरा ख्याल है उसमें तो कोई किसी तरफ से भी बहस नहीं है या डिसएग्रीमेंट, ना हुकूमत ये कह रही है, ना डॉक्टर्स ये कह रहे हैं, ना बोर्ड ने ये तो कहा फिर है, आपके पास गुंजाइश कैसे है कि आप अदालत में जाएं, अदालत से रुजू कराएं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करें? ये गुंजाइश कैसे पैदा हो रही है? पहली बात तो ये है कि ये डिसीजन, ये मौक़िफ़ मियां नवाज शरीफ का है सबसे पहले। ही इज़ द मोस्ट अफेक्टेड पार्टी ना, और तो कोई भी नहीं है। जब एक सर, इतनी संगीन हालत में अस्पताल से घर मुंतकिल और उसके बाद ये फैसला, एंड ट्रस्ट मी, मैं ये डिस्क्लेमर पहले ही दे दूं, आई बीन वन ऑफ द फॉरमोस्ट पीपल जो शुरू से मैं कह रही हूं कि ये पॉलिटिकली भी देखा जाए तो ये तहरीक इंसाफ के हक में है कि उनको बाहर जाने दिया जाए, उनका इलाज कराया जाए। सो डोंट गेट मी रॉन्ग, मगर आई एम पुटिंग 2 and 2 टुगेदर हियर सर। पहले अस्पताल के आईसीयू से घर मुंतकिल, उसके बाद ये टाइम लेना, रुजू करना, आई डोंट अंडरस्टैंड। अल्लाह माफ करे, हाउ इज ही, वो खुद कैसे डिसाइड कर रहे हैं अपना फैसला? अगर आपके घर में कोई इतना बीमार होता, अल्लाह ना करे मेरे घर में होता, वुड वी लीव इट अप टू देम? आप ही कर लें बात, मेरा ख्याल है अगर मुझे मौका देंगी तो मैं बात करूंगा। नहीं, मौका दे रही हूं सर, एब्सोल्युटली बात, मुझे समझाइए जरा। समझाने की कोशिश करूंगा। देखिए, पहली बात तो ये कि मैंने कहा ये मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का अपना फैसला है सबसे पहले, और ये यूनानिमस फैसला है। बहुत कम होता है महर कि हम एज अ पॉलिटिकल पार्टी, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, जिसमें मौक़िफ़ तमाम वर्कर्स से लेके ऊपर लीडरशिप तक यूनानिमस मौक़िफ़ हो। सो एज सून एज द ऑफर केम, तमाम लीडर्स ने, तमाम वर्कर्स ने, मियां नवाज शरीफ ने इसको आउट राइट रिजेक्ट कर दिया। सबसे बड़ी बात ये होती है कि मियां नवाज शरीफ, आपने खुद का 3 times प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको जेल हो चुकी है, उनको डिसक्वालिफिकेशन हो चुकी है, कन्विक्शन हो चुकी है। सो ही इज़ फेस्ड एवरीथिंग। अपना नाम, अपना लेगेसी, अपनी वह तमाम चीज़ें बर्बाद नहीं कर सकते। एक तरफ आप बड़ी बड़ी एग्जाम्पल देते हैं कि जी उसने ये कुर्बानी दे दी थी, उसने ये कुर्बानी दे दी थी। इमरान खान के पाँव हम चाट के ये नहीं लेंगे। इमरान खान चाहता है कि हमें ह्यूमिलेट करे। मेरे मुंह में सुन तो ले, मेरी पूरी बात सुन ले, मैं उसके बाद नहीं बात करूंगा। महर, नहीं आप करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? खुल के बात कीजिए, बट आई एम जस्ट सेइंग स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। इफ इन द प्रोसेस, अल्लाह माफ करे, मेरे मुंह में खाक, इफ यू लूज योर लीडर, इट वाज अ प्राइस। सुन ले, पहले मेरा मौक़िफ़ सुन ले। दैट इज ऑलवेज फॉर अ लीडर हु इज सैक्रिफाइसिंग। व्हाट इज द सैक्रिफाइस? When you say कि a leader sacrifices, तो what is the sacrifice? जेल टर्म्स काटते हैं। जुल्फिकार अली भुट्टो ने अपनी लेगेसी के लिए, अपने ऑनर के लिए, अपने प्रिंसिपल्स के लिए अपनी जान दे दी थी। तो मेरा नहीं ख्याल है कि ये आप इसको एक नॉर्मल पेराहे में इसको देखेंगे कि जी ये तो बड़ा सिंपल सा है, मेरा कोई जानने वाला था, मैं उसको अस्पताल लेके जा रहा था, उन्होंने एक अनरीजनेबल डिमांड कर ली तो मैं क्यों नहीं मान रहा था। बात समझ आ गई, आपने बड़ी अच्छी तरह समझाइए। द कॉज इज ग्रेटर ना, सो गिव मी अ सेकंड। एब्सोल्युटली, द कॉज इज ग्रेटर एंड वी थिंक वी आर ऑन द राइट। वी हैव टू सेट दिस एज अ प्रिंसिपल, नो मैटर व्हाट द सैक्रिफाइसेस। ठीक है, तो अंदलीब साहिबा, सियासी मकसद, लेगेसी वो बड़ी है अपनी शख्सियत, अपनी जान से, ये बहुत बड़ी बात है। अब आप समझ रहे हैं इस बात को कि अगर शॉर्ट टर्म मकासद आपके पॉलिटिकल कंपल्शंस की वजह से अगर आप ये काम कर भी चुके, अल्लाह ना करे इफ समथिंग हैपेंस टू हिम, आप ये बात समझते हैं, उन्होंने अभी जुल्फिकार अली भुट्टो का जिक्र किया, वो जुडिशियल मर्डर था, इसको एक एग्जीक्यूटिव मर्डर कहा जाएगा, एंड यू आर विलिंग टू पे दैट प्राइस। महर, शुक्रिया। आई थिंक ये बड़ा ही मोमेंट ऑफ ट्रूथ है, और इंसान की ज़िंदगी में जब ऐसे मोमेंट्स ऑफ ट्रूथ आते हैं तो वाकई बड़े तकलीफ़देह होते हैं। बिकॉज़ आपको पता है कि सेहत जान है तो जहान है वाला वो जो मकूला है, या वो एक फेमस सेइंग है ना कि व्हेन वेल्थ गोज़ नथिंग गोज़, बट व्हेन हेल्थ गोज़ एवरीथिंग गोज़। तो ये बड़ा ही मेरा ख्याल है मियाँ साहब के लिए भी एक मोमेंट है जो कि उनकी हालत में अल्लाह उनको सेहत दे, बट इट मस्ट बी वेरी टेरेबल फॉर हिम कि वो यहाँ हैं। एक उनके जो भाई हैं वो तो पहले ही आपको पता है, मैं तो ये PMLN वाले बैठे हुए हैं, इनको ब्लेम नहीं करती, ये तो फैमिली फ्यूड है और पुराना है, जहाँ जो भाई साहब हैं, इशू इज नॉट फैमिली फ्यूड राइट नाउ, रियासत माँ के जैसी होती है। अगर आपको मालूम है कि कितनी उनकी हालत क्रिटिकल है, सो यू वुड रादर प्ले पॉलिटिक्स ऑन इट और पुट कंडीशंस ऑन इट। लाइक मैं समझने से ये कासिर हूं कि इधर रियासत ना माँ जैसी है, ना इस मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो पहल कर रहा है, या वो बड़ा दिल दिखा रहा है जिसे जो तवक्को थी उससे।
देखिए, इसमें जो सबसे बड़ी बात है ना, मैं यही कह रही हूँ कि उनकी सारी फैमिली बाहर है. आई थिंक हसन हुसैन को इस मौके पे आना चाहिए था. उनकी बेटी भी एक बाहर है और उनको आके कहना चाहिए था कि 7 अरब क्या, हम 700 अरब मारने को तैयार हैं. और श्योरिटी बॉन्ड का ये मतलब नहीं कि हमारी दौलत चली जाएगी. श्योरिटी बॉन्ड का मतलब ये है कि वो वापस आएंगे और 4 हफ्ते में उन्होंने वापस आना है. अब जब वो इस किस्म की हरकत कर रहे हैं और कह रहे हैं वो लेगेसी छोड़ना चाह रहे हैं और ये चलना चाहिए, तो वो दे आर ट्राइंग टू फूल देमसेल्व्स. क्योंकि साफ पता है कि पैसा और ये सारा जो है, इसकी वजह से वो कोई ना उनकी तीमारदारी के लिए औलाद आती है, ना उनको भाई पूछता है. वो अलग, आपको पता है, धरनों पे भी और शहबाज शरीफ अगर ये कर लिया जाए, यही बात है जो पीटीआई का नैरेटिव है भी कि पैसा ज्यादा अजीज है सेहत से, तो आप लोगों ने भी उनको एक्सपोज करने के लिए इस पोजीशन में डाला था कि अल्लाह माफ करे, मरता है तो मरे, मगर एटलीस्ट एक्सपोज तो हो जाए जाने से पहले. ये आपका सियासी हदफ था? मेहर, बात यह कि अगर ये करना होता तो हम उनको कहते ही ना कि जी ECL से इनका नाम निकालें और इनको जाने दें. हमारा तो काम एज अ गवर्नमेंट ये है कि हमने ऑब्वियसली एक, जब निगोशिएशन होती है और एक कॉन्विक्ट है जैसे इन्होंने कहा, उस पर चार्जेस हैं, उस पर केसेस चल रहे हैं, तो आप मादर पिदर आज़ाद करके तो नहीं कह सकते ना कि जी अच्छा जब दिल किया वापस आ जाएं, या 4 हफ्ते बाद अगर आप नहीं वापस आएंगे तो चलें. इसहाक डार भी वहीं बैठे हुए हैं, सुलेमान शरीफ भी वहीं बैठे हुए हैं, हसन भी वहीं, नवाज भी वहीं बैठा है, हुसैन नवाज भी वहीं बैठा है, तो चले आप भी वहां बैठ जाना, कोई बात नहीं. ये सारे हमदर्दी में हम करते हैं. वी आर अ गवर्नमेंट, हमें अपना एक सारा ये देखना है. आपके पास 80,000 और कैदी हैं जिन पे आप लोग ही इल्जाम लगा रहे हैं और सही इल्जाम लगा रहे हैं कि जी इजाजत दें, ये आपके अपने, अगर इजाजत दें, आपके अपने इत्तेहादी ये कह रहे हैं कलंक का टीका साबित होगा. हम इंसानी हमदर्दी और पैसों की बात एक सांस में नहीं हो सकती. मगर काशिफ, अब ये 2 अलग अलग इश्यूज हैं, पैरेलल चल रहे हैं. कानूनी चल रहा है, एक सियासी चल रहा है. कौन सा नैरेटिव जीत रहा है? देखिए, कानूनी ओपिनियन तो बहुत डिवाइडेड है. मैं आज भी कुछ 6, 7, 8 लोगों से जिनसे बात की है, 4 ही ये कह रहे हैं कि हो सकता है, 4 ये कह रहे हैं गलत हो रहा है. सो आई डोंट वांट टू गेट इनटू कानून. तो हमारे मुल्क में, मुझे किसी ने बड़े अरसे पहले शरीफ न्याजी साहब ने कहा था, ये मोम की नाक है, आप घुमाए तो उस तरफ चली जाती है, आप घुमाए तो उस तरफ चली जाती है. मोम की नाक. कुछ लोगों का ख्याल है, हाँ जी, कुछ लोगों का ख्याल है कि ये हो सकता है क्योंकि कानून साइलेंट है. कुछ का ख्याल है ये नहीं हो सकता. तो मैं इसके ऊपर तो नहीं जाना चाहता. मैं सियासत के ऊपर जरा ज्यादा बेहतर बहस इसलिए मैं कर सकता हूँ कि मैं दोनों पोजीशन देख रहा हूँ. देखिए, मियां साहब अगर श्योरिटी बॉन्ड नहीं देते, क्यों मांग रही है पीटीआई? ना देते तो इमरान खान साहब के नारे, एनआरओ नहीं दूंगा, डील नहीं करूंगा, फलाना नहीं करूंगा. सडनली ये बात शुरू हो गई थी, मियां साहब तो बाहर जा रहे हैं. पीटीआई ने अपनी फेस सेविंग के लिए 7 अरब के बॉन्ड की बात कर दी. अब सडनली उनको ये लगा है, या उनको जो फेस सेविंग मिली है पीटीआई को, कि मुस्लिम लीग नून सोच में पड़ गई कि मैं 7 अरब रुपए देके जाना चाहते हैं मियां साहब के, नहीं जाना चाहते. जुबैर साहब की बात अपनी जगह ठीक होगी, शायद मियां साहब ने सूरी तौर पर इनकार कर दिया हो, लेकिन जो अंदर से खबरें आ रही थी वो ये थी कि शहबाज साहब कह रहे जी मैं जमा करा देता हूं. आपने पढ़ी होंगी सारी खबरें. तो ये कहना कि ऊपर से लेके सारी नीचे तक हर पीएमएलएन वाला ये कह रहा है कि नहीं जी ये हम नहीं मानेंगे. तो शहबाज शरीफ साहब तो ये कह रहे हैं कि मैं जमा कराता हूं, आप बाहर जाएं, मियां साहब की सेहत सबसे ज्यादा जरूरी है. एक ऐसी सिचुएशन में हर घंटा जरूरी, बहुत अहम था. तो वो एज अ भाई होने के नाते ये बात कह रहे हैं कि जो नहीं देख सक रहा कि यार ये हालात, भाई भी हैं, देखिए उनका लीडर भी है. आप ये तो ये बाकी 25 लोगों का लीडर नहीं है जो कमरे में बैठे हुए थे? जो मैंने तो आज एक बंदे ने नहीं कहा कि नहीं, मेरा ख्याल है आज जो मीटिंग हुई है उसकी इनसाइड इन्फॉर्मेशन तो ये है कि लोगों ने सवाल पूछा कि क्यों नहीं पैसे देके उनको जाने देते. कम से कम हर चैनल पे ये चीज रिपोर्ट हुई है कि लोगों ने ये सवाल पूछा उस लीगी मीटिंग में कि जनाब पैसे देकर क्यों नहीं जाने देते. क्योंकि हालत क्या है? हालत ये है कि मियां साहब की हालत तशवीशनाक है, हर घंटा जरूरी है. एयर एम्बुलेंस तैयार खड़ी है. मे बी अभी क्रिटिकल नहीं है, समझ नहीं आ रहा, चीजें कंट्रोल में है, क्योंकि वो गुंजाइश पैदा हो जाती है ना कि यार चलें अदालत रुजू कर लेते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, शाम तक प्रेस मीटिंग्स करते हैं, मे बी. एंड वो अच्छी न्यूज होगी, अवाम सुनना चाहती है, इफ स्टेबल अल्हम्दुलिल्लाह. सो नॉट टेकिंग दैट अवे. मुझे लगता है कि, करेक्ट मी इफ यू डिसएग्री, मुझे लगता है हर किसी सूरत आप देखें सियासी एतबार से पीटीआई का सियासी मौकफ जरा तगड़ा नजर आ रहा है. सियासी, कानूनी मुझे कमजोर नजर आते हैं. वो बाहर चले गए, अगर वो बाहर चले गए तो आप लहरा के कहेंगे कि ये देखें पहली दफा लूटी हुई दौलत हमारे हाथ में. वो नहीं गए तो आप कहेंगे देखें जान से ज्यादा अजीज पैसा है. अगर कोर्ट में चला गया तो और भी बेहतर है. कैबिनेट के मिनिस्टर्स तो ये हमें कह चुके हैं कि हम तो चाहते हैं कोर्ट डिसाइड करे, ये भारी पत्थर हमें ना उठाना पड़े. देखिए, सेहत पर वैसे ही बात करना बड़ा मुश्किल है, खासकर लीडरशिप की सेहत के ऊपर. ज़ाहिर है लोग सेंसिटिव होते हैं, बट इस टाइम मुस्लिम लीग नून ज्यादा मौकफ में कमजोर मुझे नजर आ रही है. पीटीआई देखें सियासी मौकफ कमजोर, सियासी हाँ.
पीटीआई कानूनी तगड़ा लग रहा है आज देखें फिरदौस आशिक अवान साहबा, मुराद सईद साहब, फवाद चौधरी साहब, उन्होंने बाहर और अंदर क्या क्या बातें की, और जी माल ज्यादा जरूर, आपने वो मौका दिया उन लोगों को। मेरा ख्याल है अगर मुस्लिम लीग नून एक काम बहुत अच्छा कर सकती, कहता जी हम नहीं मानते इसको जो आप हमसे बॉन्ड मांग रहे हैं, लेकिन क्योंकि मेरे लीडर की सेहत तशवीशनाक है, उसके पास वक्त नहीं है, मेरे पास इस सियासत में घुसने का वक्त नहीं है जो आप बाद में सियासत करना चाहते हैं। मैं लिख के तो दे रहा हूं आपको, बट मैं अंडर प्रोटेस्ट आपको ये लिख के दे रहा हूं, मैं इसको कोर्ट में लेकर जाऊंगा, मैं नहीं मानता आप इसे तवान ले रहे हैं, लेकिन मेरे लीडर और कोर्ट के अंदर तो जुबैर साहब 2000 के अंदर भी इफ्तिखार चौधरी चीफ जस्टिस थे जो इनकी जायदादें जब्त हुई नहीं थी, उन्होंने कहा दो अशखास के दरमियान हम नहीं किसी मुआहिदे को समझते, हुकूमत की तरफ से कोई इदारा, अगर इदारे के माबेन नैब के साथ अगर कोई एग्रीमेंट है तो वो पेश की जाए, और उसके बाद आपको याद है कि तमाम तर जायदादें वापस कर दी गई थी। 40 करोड़ रुपया भी जो हमजा ने तब दिया था वो भी वापस कर दिया गया था। मेरा सवाल आपसे एक और है, क्योंकि ये अंदरून मीटिंग हो रही है, बैठक की भी, सर आई वांट टू आस्क यू पर्सनली, अगर एग्री कर दिया जाता कि चलें भाई जिस तरह काशिफ कह रहे हैं ये लीजिए पैसे हम बाहर जा रहे हैं, व्हाट वुड अ वर्कर लाइक यू डू? आई वुड रिजाइन फ्रॉम द पार्टी, एज सिंपल एज दैट। इस्तीफा दे देते आप? टेलिंग यू, बिल्कुल मैं छोड़ देता पार्टी को, बिकॉज हम मेरे लिए ये इतना बड़ा, और मैं कभी इस सिचुएशन में नहीं आया, कभी मैंने ये नहीं कहा होगा। सो ये जब काशिफ कह रहे हैं या ये कि जी अंदरूनी कहानी, बिल्कुल गलत है, अंदरूनी कहानी कोई भी नहीं है। ये आप जैसे लोग और भी थे उस मीटिंग के अंदर जो इस्तीफे तक पहुंच जाते कि अगर शरीफ खानदान एग्री कर देता हुकूमत की कंडीशंस पे। मैंने आपको कहा है विद ऑनर एंड बिल्कुल सच्चाई के साथ कि मैंने कभी पिछले 7 साल में जब से मैं पार्टी ज्वाइन की है, किसी एक इशू पर इतनी स्ट्रांग ओपिनियन एक साइड पर नहीं देखी है। दिस इज द फर्स्ट टाइम। और जो शहबाज शरीफ साहब की बात कर रहे हैं काशिफ, कि उन्होंने कहा, मुझे समझाइए क्यों? जी मैं देखें, एक ऑफर करने का एक चीज होती है कि जी अगर आप समझते हैं कि मैं देने के लिए तैयार हूं, बट फैसला मेरे हिसाब से हमें नो करना चाहिए, लेकिन आप ये ना समझें कि हम आपके साथ फाइनेंशियली तौर पर नहीं खड़े हुए। दैट्स अ कंप्लीटली डिफरेंट स्टेटमेंट। सो उसको इंटरप्रेट करना कि उन्होंने जाके कहा कि जी हमें करना चाहिए, और नवाज शरीफ ने कहा, एक तरफ तो लोग कहते हैं कि जी वो इसलिए नहीं भेजना चाहते शहबाज शरीफ कि वो कुर्सी की दौड़ में हैं, और वो कल को उनको कुछ हो जाए तो उनको वो बन जाएंगे, रहबर बन जाएंगे, या पार्टी के सबसे बड़े ओहदे पर पहुंच जाएंगे। एब्सोल्युटली। सो ये कहना, और बाय द वे ये जब आप मिनिस्टर्स को कोट करते हैं ना कि फवाद चौधरी ने ये कहा, मेरा ख्याल है अगर ये मसाला बिकता है तो मेरा ख्याल है ये शेमफुल है। हाँ। कि जिसमें मरियम नवाज को ये बताना पड़े कि उसको अपने बाप से मोहब्बत है और वो कुर्सी की जंग नहीं लड़ रही है। तो मेरा ख्याल है जब हम यहाँ तो इस लेवल पर पहुंच जाते हैं, इस नए पाकिस्तान में हमें अंदलीब साहिबा मर के दिखाना होता है कि हम बाकी बीमार हैं, और बाप से मोहब्बत भी साबित करनी होती है इधर। ये आपका नया पाकिस्तान, क्योंकि मैं ये तो समझ सकती हूँ, अगर 2000 की मैंने बात की, जब शहबाज और नवाज शरीफ साहब बाहर गए थे तो हमजा को पीछे रखवाया गया था, कहा गया था, वो रुके भी थे। आज भी, एंड आई डोंट नो अगले 10 दिन 15 दिन में क्या होता है, बट एज ऑफ राइट नाउ मरियम बीबी का पासपोर्ट आपकी अदालतों के पास है, शी इज वेरी मच ओवर हियर। तो क्या वो आपके लिए कम गारंटी है कि बेटी इधर है, वो बेटी जो हर सांस में जिसका बाप उसका नाम ले रहे हो, खबर ये भी थी वो ही स्टिल एडमेंट कि आई वुड लाइक टू टेक हर विद मी। तो ये नया पाकिस्तान किन बुनियादों पे बीबी, जो जिंदगी, सांसें, रिश्ते सब साबित करने पड़ते हैं? देखिए, आप सही कह रही हैं, मैं आपसे एग्री करती हूँ कि ये वो नया पाकिस्तान अभी नहीं बनने जा रहा है, लेकिन अगर नया पाकिस्तान होता तो नवाज शरीफ साहब को बिल्कुल किसी किस्म की कंसेशन ना मिलती, क्योंकि 80,000 या तो फिर 80,000 कैदियों को मिलती जो कि 70 साल से जिन हालतों में रह रहे हैं, मरते भी हैं, अल्लाह माफ़ी दे, उनके साथ जो कुछ होता है, मोहलिक बीमारियां होती हैं, और वो जिन हालात में रहते ना उनके लिए बेटर क्लास। ये कहना आसान है, 1.25 करोड़ वोट मैं तो कह रही हूँ ना, मैं कुछ और कह रही हूँ ना, मैं कह रही हूँ आप जिस पाकिस्तान की जो आइडियल की बात कर रहे हैं, हो जाएगी बीबी, ये मैं नहीं कह रही, आपका इत्तेहादी कह रहा है, खाना आप सही कह रही हैं। मैं तो आपको कह रही हूँ कि वो जो नया पाकिस्तान है जिसकी तरफ हम जा रहे हैं, और जिसमें अब हम तरमीम नहीं ला रहे कि बेटर क्लास खत्म करें, और उसमें देखें खाना जंगी, जब चेंज आता है तो तकलीफ तो होती है। चेंज को क्यों अवॉइड करते हैं? क्योंकि लंबा होता है, पेनफुल होता है, और रेजिस्टेंस आती है। आप ये देख लें कि अगर एक सीनियर डॉक्टर को कहा जा रहा है कि तुम 1 घंटा क्यों बैठते हो हॉस्पिटल में, और तुम्हें शाम 4 बजे तक बैठना चाहिए, तो वो पढ़ा लिखा डॉक्टर भी खड़ा हो जाता है, वो कहता है कि नहीं जी, ये हमें चेंज की जरूरत नहीं है, आप बाकी दुनिया को चेंज करें, मुझे ना करें।
تو یہ تو ایک پروسیس ہے جس میں نیا پاکستان میں ابھی ٹائم لگے گا, اور یہ جو جتنے ہم, اور ہو سکتا ہے اس میں ہماری پارٹی بھی شامل ہو آگے, چاہے ہماری پارٹی شامل ہے, لیکن وی آئی پی جیلیں, وی آئی پی ہیلتھ ٹریٹمنٹ, وی آئی پی ایگزٹ کنٹرول اسٹریٹجی, یہ واقعی نیا پاکستان میں شامل نہیں ہوگی انفارچونیٹلی. چلیں ایک وقفہ لے لوں میں. وی آئی پی اندلیب صاحب, یو ٹیل می کہ یہ کیسا وی آئی پی ہے کہ انسان کو جان کے لالے پڑے. وی آئی پی تو وہ ہوتا ہے جب ایک ایئرپورٹ کے اوپر دو بڑی شخصیات عمران خان اور زلفی بخاری سٹک ہوتے ہیں اور گھنٹے کے اندر نام ای سی ایل سے لگا رہے. آئی کال دیٹ وی آئی پی, آئی کال دیٹ اسٹار پاور. ایک وقفہ لے لوں, پھر مجھے سمجھائیے گا, مزید بتائیے گا کہ یہ جو انڈیمنیٹی بانڈ آپ نے سائن کرانا ہے, اس سے کوئی بینک انشورنس نتھی کرنی ہے, کوئی کولیٹرل رکھنا ہے پراپرٹی کی صورت, واٹ ایگزیکٹلی ڈو یو گائز ہیو ان مائنڈ؟ ایک وقفے کے بعد. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز ہے. زبیر صاحب, پہلے بیکاز آپ فائنانسز, نمبرز اور یہ چیزیں سمجھتے بھی ہیں, انڈیمنیٹی بانڈ سے یہ کتنا پیچیدہ مرحلہ ہوگا یا کتنا آسان ہے؟ اف یو ڈو, اگر آپ مان چکے ہوتے کہ چلیں یہ اگری کر لیتے ہیں ہم, تو پھر کیا تھا؟ 100 روپے کے اسٹیمپ پیپر کے اوپر کچھ دستخط تھے یا کچھ کولیٹرل بھی رکھوایا جاتا پراپرٹی کے عوض, یا بینک انشورنس ہوتی, یا فقط ایک کاغذ ہوتا؟ نہیں دیکھیں, کاغذ تو اگر تو صرف کاغذ مانگ رہے ہیں تو وہ انکیشیبل ہی نہیں ہے, تو پھر مانگ کیوں رہے ہیں؟ پھر تو کوئی لاجک ہی نہیں ہے نا. سو انلیس اٹ از اے ڈاکومنٹ وچ از انکیشیبل, اور وہ صرف اس وقت ہو سکتا ہے جب وہ بینکنگ سیکٹر کے تھرو ایک ریلیز کیا جائے یا دیا جائے, اور اس کے لیے ایک پراپر ایک طریقہ کار ہوتا ہے. ایک تو 7 بلین روپیز, ویدر ون پارٹی کی اتنی لمٹ ہے, لائن ہے نہیں ہے, اور لائن بھی گارنٹیز کے لیے الگ ہوتی ہے, ایل سی کے لیے الگ ہوتی ہے, کیش مینجمنٹ کے لیے الگ ہوتی ہے. سو اٹس ناٹ اے اسمال اماؤنٹ کسی بھی پارٹی کے لیے. اور پھر اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی کنڈیشنز آئیں گی, رکھوا دیا گیا باقی کچھ, بیکاز باڈا صاحب نے تو ایک کابینہ کے اندر یہ بھی سجیسٹ کیا کہ رائیون پراپرٹی رکھوا دی جائے اس کو لیٹرل. ٹھیک ہے نا. اب اگر اس میں یہ انڈیمنیٹی بانڈ دینے جاتے ہیں 7 بلین کا, تو میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان بھی بیچ میں آئے گا. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی سخت ترین کنڈیشنز ہوں گی, بیکاز اس کی انکیشیبلٹی کی بات ہوتی ہے. مہر, کوئی ڈاکومنٹ بینک ایسا نہیں ریلیز کرتا جو کہ کل کو حکومت لے کے جائے اسی بینک کے پاس یا فائنینشیل انسٹیٹیوشن کے پاس اور وہ کہے کہ جی اس میں تو یہ صحیح نہیں ہے, اس میں تو یہ صحیح نہیں ہے. دوز ایشورنسز ہیو ٹو بی گیون فرسٹ ہینڈ. It is a matter of credibility of our entire banking system. So you are not paying. So اگر ایک stamp paper پر ہے, اس بینک نے تو بڑے بڑوں کے کو لونز بھی, بینک آف پنجاب کے پاس ابیلٹی ہی نہیں ہے 7 بلین کے دینے کی. 7 بلین کے دینے کی ہے ہی نہیں کسی ایک پارٹی کے لیے. 7 بلین کوئی بڑا بینک, ایم سی بی, ایچ پی ایل وغیرہ کر سکتا ہے, اور اس کے لیے بھی اسٹیٹ بینک کی کنڈیشنز بہت اسٹرانگ آئیں گی. اور تو میرا, اگر آپ ایک سمپل اسٹیمپ پیپر لے رہے ہیں جو انکیش ہی نہیں ہو سکتا, تو پھر تو آپ لے رہے ہی پالیٹکس کے لیے. پھر تو آپ کو یہ کوئی گارنٹی کی بات ہی نہیں آپ کر رہے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایک پیپر دے جائے جس کو ہم لے رہا سکیں اگلے 4 سال تک. ہاں, تو سول کورٹس کے چکر کاٹتے رہیے گا 15-20 سال, ککھ نہیں ملنا. زبیر صاحب سے پوچھیں, اگر آپ نہیں دے رہے, وہ بھی پالیٹکس کے لیے نہیں دے رہے نا. دیکھو کاشف ایک سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں زبیر صاحب. جی پوچھے نا, انڈر یور بریتھ نہیں پوچھ رہے ہیں. میں زبیر صاحب, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ بانڈ لے رہے ہیں پی ٹی آئی والے تو پالیٹکس کے لیے لے رہے ہیں. میں کہا آپ بھی تو بانڈ اگر نہیں دے رہے تو پالیٹکس کے لیے نہیں دے رہے نا. نہیں, میں نے تو ایک ڈفرینسیشن کیا ہے, کیونکہ سارے چینلز پر یہ چلتا ہے کہ ایک سیدھا سا پیپر ہی تو ہے. سیدھا سا پیپر تو وہ ظاہر سی بات ہے, اس کی کوئی فائنینشیل ویلیو ہی نہیں ہے. آپ بھی پی ٹی آئی کو سیاسی فائدہ نہیں ہونے دینا چاہتے, میرا تو کہنے کا مطلب یہ نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے وہ ایکسپلین کر دیا کہ میاں صاحب از دا فرسٹ پرسن ٹو ٹیک دس ڈیسیژن, اور ان کو اپنی لیگیسی, اپنا آنر, اپنا نام سب سے زیادہ عزیز ہے. یہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. یہ فیصلہ نہ کورٹ کے پاس ہے نہ کسی اور کے پاس ہے کہ جی زبردستی آپ باہر کریں. ہمارا مقصد بھی بہت بڑا ہے, نیا پاکستان کی راہ ہم ہموار کر رہے ہیں, نیا پاکستان بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ نیا پاکستان بنانے لیگیسی کا مسئلہ ہے, اصولی سیاست. سو اندلیب صاحبہ, کیا مریم بی بی ادھر آپ کے لیے مریم بی بی کافی نہیں ہے بحیثیت ضمانت؟ دیکھیں, ابھی تک تو اگر آپ ہسٹوریکل پریسیڈنٹ دیکھیں نا, تو جو ان کی ہے پورے خاندان کی میجورٹی, وہ تو ریلائبل نہیں ہے. نن آف دیم ہیو ریئلی بین گڈ آن دیئر ورڈ.
تو اب اگر ہم کہیں کہ یہ ہسٹری ہے خاندان کی نمبر 1، نمبر 2 آپ ایک چیک کریں، یہ ہے کانوکٹس، ڈسکوالیفائڈ کانوکٹس، پروون چارجز ہیں ان کے اوپر، کورٹوں میں کیسز ابھی بھی چل رہے ہیں اور کیسز آ رہے ہیں. یہ تو کیسز ابھی وہ ہیں جو انہوں نے آپس میں کیے ہیں. رائٹ آف لائف کانوکٹس پہ بھی اپلائی کرتا ہے بی بی، آرٹیکل 10 سے آپ کے آئین کا. لیکن پھر رائٹ آف لائف میں یہ کہیں نہیں کہا جاتا. کا پتہ ہے دنیا کے اندر جو چلے جا رہے ہیں. اور اس سے بھی بڑھ کے آپ کو ایک اور بات بتاؤں، رائٹ آف لائف پینل جو ہے ضرور ہے، ہم نے تو ان کو کہا ہے کہ جائیں، لیکن یہ اگر نہیں دینا چاہتے پیسے اور شورٹی بانڈ نہیں دینا چاہتے، مصر کی حکومت کو اور ریاست کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے. اللہ معاف کرے، would you want کہ یہ embarrassing چیز پاکستان کے ساتھ ہو that we make these headlines tomorrow؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم تو ان کو ایک بڑا کھلا رستہ دے رہے ہیں، اور میرا خیال ہے اگر آپ کمپیئر کریں 7 ارب روپیہ تو مطلب میاں صاحب کی زندگی کے لیے ان کے بچوں کو، حسن حسین کو چاہیے کہ وہ تڑپتے ہوئے آئیں اور وہ کہیں کہ بھئی ہم اپنے باپ کو لے کے جائیں گے. اب آپ یہ سیاسی بیانیاں جو پی ٹی آئی جیت چکی ہے، میں آپ سے کہہ رہی ہوں، یہ عام آدمی سوال کریں. خواجہ آصف صاحب نے آج بڑی مزے کی بات کی ہے، سول سرچنگ کی ہے، ساتھ چھوڑ گئے سول سرچنگ ان کے لیے. ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے. آپ کے اندر جو ایک آگ جل رہی ہے، اس آگ کو جو ہے ٹھنڈا کریں، دل بڑا کریں. موجودہ ایٹیچیوڈ جو ہے اقتدار میں آپ کو ناپائیدار بنائیں گے. خدا کے لیے ہمیں مجبور نہ کریں کہ ہم عدالتوں میں جائیں. وہاں میں تانا ملتا ہے کہ آپ کی پارلیمنٹ نہیں چل رہی جو آپ عدالتوں میں آ رہے ہیں. پلیز assert yourself, you are the speaker of this house. جو نہیں لرن کرنا چاہتا وہ آخر جو ہے کسی حادثے کا شکار ہو جاتا ہے. لیگیسی چھوڑیں. آج نواز شریف کی لیگیسی ہے، وہ ساتھ یہ بھی چاہتا ہے کہ ہم لوگ اس کے ورکر جو ہے اس کے ورثے کی، اس کے سیاسی ورثے کی حفاظت کریں. تھینک یو جی. اور وہ ورثہ ہے ووٹ کو عزت دو. یہ اس کے ورکر، یہ ایم این اے ہم ضامن بیٹھے ہوئے ہیں، نواز شریف واپس آئے گا. یہ سلسلے اس طرح آگے لمبے نہیں چلیں گے. ذاتی بدلے اور ذاتی جو ہے سکور سیٹل کرنے کے لیے استعمال نہ کریں. یہ جذباتی ضمانتیں جو ہیں وہ کام کریں گی یا ان ایسنس بات صحیح کر رہے ہیں؟ بات وزن ہے ان کی بات میں. کس کی بات میں؟ آپ کے دوست خواجہ صاحب. نہیں دیکھ، میں خواجہ صاحب کی بات میں وزن تو ہوگا. دیکھیں اس وقت ماحول دیکھیں سیاست کو سیاست سے ہٹا کے نہیں دیکھ سکتے آپ. جہاں میں زبیر صاحب کی بات سے اگری کرتا ہوں کہ حکومت سیاست کر رہی ہے، اتنا ہی زبیر صاحب بھی تو سیاست کر رہے ہیں. ہر ایک کو یہ کوشش ہے کہ میرا فائدہ سیاسی، میرا نقصان سیاسی. یہ پی ٹی آئی بھی یہ دیکھ رہی ہے کہ میں 7 ارب لے کر اپنا سیاسی فائدہ کر لوں. ان کو بھی سمجھ آ رہی ہے پی ایم ایل این کو. پی ایم ایل این کہتے ہیں یہ سیاسی فائدہ تمہیں میں نے نہیں دینا، میں نے اپنی لیگیسی برقرار رکھنا. سیاست تو ہے یہ پالیٹکس میں. اب میں کیسے کہہ دوں کہ سیاستدان ہر صورت حال سے سیاست ہی کرے گا نا، اور پھر پالیٹکس کر رہا ہے. لیکن ایک چھوٹی سی بات جو بھی انہوں نے کی، حالانکہ میں پی ایم ایل این کی پوزیشن سے اگری نہیں کرتا. میرا خیال ہے کہ میں اگر ہوتا، میں اپنی ذات پہ رکھ کے دیکھ رہا ہوں، اس کا ان کو کوئی نقصان نہیں ہے اگر وہ بانڈ دے کر چلے جائیں، ایک پروٹیسٹ میں بانڈ دے کر چلے جائیں. لیکن اگر جو پی ٹی آئی ہے انہوں نے چیک کیا، عمران خان صاحب کیبنٹ میں کہتے ہیں میں نے چیک کیا، میں نے ڈبل چیک بھی کیا، میاں صاحب بہت بیمار ہے اور اگر ان کی حالت واقعی تشویشناک ہے، وہ ایکچولی کریٹیکل ہے. میرے پاس وہ رپورٹ ہے، آپ نے اگر دیکھے وہ رپورٹ جو بھیجی گئی ہے پرائم منسٹر کو کیبنٹ میں، جو ذیلی کمیٹی نے بھیجی ہے، اس میں کہا گیا سیریسلی بیمار ہے، کریٹیکل ہے ان کی حالت. پھر بانڈ کی کیا ضرورت ہے؟ میاں صاحب واپس نہ آئے تو وہ بھی تو سیاسی فائدہ پی ٹی آئی کو اور ہی ہے پھر نا. بھی دیکھیں جی، اور ہیرڈز میں پھر رہے ہیں. ہم تو ان کو انسانی بنیادوں پہ بیٹھ جانے سیاست دیا بھی تو تھا. متاثر ہوگی اس ملک میں. اگلا الیکشن لڑنا ہے، I mean he has a better chance of winning. وہ کہیں دیکھیں جی ہمیں چکما دے کے بھاگ گئے بڑا آسانی سے. بہت کچھ جتنا آج کا کہہ رہے ہیں چودھری صاحب صحیح کہہ رہے ہیں، کلنک کا ٹیکا ثابت ہوگی یہ دیکھیں. decision. آپ بڑی آسانی سے ڈیتھ پہ بات کر لیتے ہیں. I can't really say، میں اس کے اوپر جانا ہی نہیں چاہتا. لیکن بہت بڑا سیاسی نقصان ہے. گاڈ فوربڈ، اللہ خیر کرے، کچھ ہو گیا اگر کچھ ہو گیا big تو risk. پی ٹی آئی تو مطلب سیلاب ان کو لے کے ساتھ چلا جائے گا. آئی ایم ناٹ، جو چودھری صاحب کہہ رہے ہیں 100% درست کہہ رہے ہیں. دیکھیں ابھی تک تو سیاست کے اوپر، کیونکہ میاں صاحب کی اس کے اوپر صحت کے اوپر سیاست بھی ہو رہی ہے، دونوں سائڈوں سے ہو رہی ہے. تو یہ کوئی کہتا ہے جی ٹھیک ہے، نہیں جی یہ اچھا کر لیا، پیسے رکھ لیا. کوئی کہتا نہیں جی خدا نہ خواستہ کچھ ہو گیا. تو یہ 7 ارب بانڈز، سزائیں دیتے رہے تعویلیں جا کے لوگوں کے اندر کہ ہم ان کی سزائیں اتنی تھیں. They won't have legs to stand on PTI. کو اتنا بڑا سیاسی نقصان ہوگا. God forbid، میں تو اس طرف بات نہیں کرتا. لیکن میرا آپ سے آخری سوال ہے سر، اگر لاہور ہائی کورٹ آپ کے خلاف فیصلہ دے دیتی ہے تو کیا پھر سپریم کورٹ سے رجوع ہوگا؟ دیکھیں وہ لاہور ہائی کورٹ کو فیصلہ دینے دے، بٹ میں ایک چیز صرف یہ کہوں گا جو میں نے ایکسپلین کیا تھا، یہ 7 بلین تو لے ہی نہیں رہے ہیں.
یہ 7 بلین یہ تو کہہ رہے ہیں ایک لکھ کے چلے جائیں کچھ نہ کچھ دے دیں سر, دے دیں, جا کے لیڈر کی جان بچائیں سر. میڈم ہم جب پھر بات تو یہ ہوگی نا کہ یہ کوئی گارنٹی نہیں مانگ رہے, فائنینشیل گارنٹی, یہ ایک پیس آف پیپر مانگ رہے ہیں جس کے بیسس پر یہ سیاست کرنا چاہتے ہیں. سو یا تو یہ بالکل کلیئر واضح کرے, سیاست نہیں کرنے دینا چاہتے یار ایک سیاست ایٹ دا کاسٹ آف دی ریپوٹیشن اینڈ لیگیسی آف آور لیڈر. سوری نو, اگر محمد زبیر کی بات ہوتی تو بالکل سیکریفائس دے دیتے, لیکن زبیر صاحب میرا آپ سے ایک سوال ہے, ویسے لیٹس بی آنسٹ, اگر میاں صاحب واپس نہیں آتے, میں نے آپ سے کل آج پروگرام میں بھی ہماری بڑی بحث ہوئی اس پہ, اعزاز صاحب نے کہا کہ وہ ہیرنڈز میں گھومتے نظر آتے ہیں, آپ کی تو لیگیسی اس میں ہی تباہ ہو جائے گی. بالکل تباہ ہو جائے گی, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, تباہ ہو جائے گی. تو پھر آپ کو تو لیگیسی تو اس وقت آپ کی خراب ہوگی جب آپ کو لگے کہ میاں صاحب نے وہاں جا کے واپس نہیں آنا, وہ غائب ہو جائیں گے, اس لیے دیکھیں ہم یہ کام نہیں کر سکتے ورنہ ہماری جائیدادیں چلی جائیں گی. ایک سیکنڈ, the medical condition will always be up for interpretation between Imran Khan and his government and Nawaz Sharif and his party. جی یہ بھی نیگوشیٹ ہو سکتا تھا, یہ تو سب کچھ نیگوشیٹ ہو سکتا تھا. ویکلی رپورٹ لا دیتے برطانیہ کے, اس بات پہ نیگوشیٹ کرتے ہیں, نہیں کریں گے, ہم آپ کو رپورٹ دیں گے جب ڈاکٹر کلیئر کرے گا. ایگزیکٹو مرڈر ہوگا آن پی ٹی آئی اینڈ عمران خان, سمپل ایز دیٹ. اللہ معاف کرے, خدا اللہ معاف کرے. ایک سے زبیر صاحب اسٹے ود می, آپ نے بہت بڑی باتیں آج کر دی ہیں. ایک تو استعفے کا بھی اعلان کر دیا, دے دیتا اگر یہ لے لیتے, اور ایگزیکٹو مرڈر اینڈ دلیپ بی بی, یو آر ناٹ انڈرسٹینڈنگ. یہ بٹ یو آر انڈرسٹینڈنگ واٹ ہی سیئنگ, یو نو واٹ ہی سیئنگ. پھر سیاست, یہ پاکستان میں زندہ بیماری اور لاشیں, ہر چیز پہ ہم نے سیاست کرنی ہے. کیا کریں پاکستان, یعنی کہ اللہ اب کیا کہیں, جنت نصیب کرے. ایک بھٹو ہضم نہیں ہوا پوری طرح سے, وہ آج بھی زندہ ہے, ادھر آج بھی سیاست ہو رہی ہے, تو آپ نواز شریف صاحب کی صحت کے ساتھ کھلواڑ کر رہی ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ نے بالکل صحیح کہا اس پہ کہ جی آپ اگر سمجھتے ہیں کہ پیس آف پیپر کہہ رہے ہیں نا, تو پیس آف پیپر پہ سائن کر دیں, بی لارجر دین دا اماؤنٹ. اینڈ اگر آپ کو دوسری گارنٹی ہے کہ جی انہوں نے صحت مند ہو جائیں گے, تو آپ کیا کریں گی کیا اس پیس آف پیپر سے؟ I have not کیا کریں گی بتا دینا مجھے. I have not interrupted. بتا دینا, کلیریفائی کر دیں. decency. تو آنر اور عزت سے آپ علاج کرانے دیں. بات نہیں, میں تو ان کو کہہ رہی ہوں, میں کہہ رہی ہوں ان کو کہ مجھے بولنے دیں. ڈیسنسی یہ ہوتی ہے کہ آپ بیچ میں کاٹ نہ لیں. میں ابھی ایکسپلین کر رہی ہوں. آپ کی پارٹی کا پورا طریقہ کار پچھلے 10 سال سے ہی رہا, کیا بات کر رہی ہیں. نہیں, میں زبیر صاحب سے کہہ رہی ہوں, آپ سے بات نہیں کر رہی. تو بات یہ ہے نہیں, وہ آپ دے آر الاؤڈ ٹو اسپیک, بالکل اپنی باری پہ ضرور بولیں, لیکن میں ہمیشہ اعتراض کرتی ہوتی ہوں, آج نہیں ہر پروگرام پہ کرتی ہوں کہ آپ نے بول لیا, میں بہت دفعہ کاٹ سکتی تھی, لیکن میری بات مجھے بولنے دیں. میں ایکچولی دو چیزیں کس کیفیت میں, آپ شاید دور بیٹھی ہیں, آپ سمجھ نہیں سک رہی. ایک کا لیڈر اس کی سیاست اور زندگی لائن پہ لگی ہے, دوسرا میں قریبی طور پہ جانتی ہوں, اس طور پہ ایز این اینالسٹ فرسٹریٹڈ ہو رہے ہیں کہ لاسٹ سینٹنس. تو اگر ان کو یقین ہے کہ پیس آف پیپر ہے, تب بھی بنتا ہے کہ جی آرام سے چلے جائیں. اگر ان کو یقین ہے کہ وہ واپس آ جائیں گے, تو پھر ان کو کیا ڈر ہے سائن کرتے ہوئے. بہرحال عدالت میں کیس چلا گیا. اجازت دیجیے, گڈ نائٹ, اللہ حافظ.